आदाब। इस वीडियो में हम चौथी और पांचवी जमात के बच्चों के लिए रकबा और घेरा इसके तस्वुर को कैसे पैदा कर सकते हैं ये देखेंगे। एनसीईआरटी के मुताबिक बच्चों के सीखने के मौज़ूआत से मुतालिक हमें जानकारी मिल चुकी है। आइए देखते हैं। तीसरी जमात के आखिर में बच्चे बातरतीब और बेतरतीब शक्लों के दरमियान फ़र्क से वाकिफ़ रहते हैं, साथ ही उनकी पहचान से भी वाकिफ़ होते हैं। चौथी जमात के बच्चों को हम शक्लों का रकबा क्या है, घेरा किसे कहते हैं और इसको नापने की इकाइयाँ कौन सी हैं, इसको कैसे नापा जाता है, यहाँ हम देखेंगे। रकबा और घेरा के तस्वुर को बच्चों को सिखाना हो तो असातिज़ा को चंद अहम चीज़ों को अपने जहन में रखना बहुत ज़रूरी होता है। वो क्या है? पहला, अगर हम देखें तो बच्चों को रकबा और घेरा के दरमियान फ़र्क को वाज़ेह करना होगा। घेरा यानी हमें मालूम है कि किसी भी एक शक्ल के बाहरी हिस्से का नाप या सिलसिलेवार लकीर जो शक्ल की हद बताती है, इसको घेरा कहते हैं। रकबे के मानी अंदरूनी हिस्सा या किसी भी शक्ल के अंदर घिरी हुई जगह को हम रकबा कहते हैं। दूसरी अहम चीज़ जो असातिज़ा के जहन में होनी चाहिए वो ये कि रकबा और घेरा को नापने की इकाइयाँ क्या है और इनको नापने के तरीके कौन से हैं, ये बच्चों को समझाना बहुत ज़रूरी है। बच्चे अलग अलग शक्लों को पहचानें और अलग अलग शक्लों की दर्जाबंदी करें, इसका इल्म बच्चों को पहले से होना चाहिए। साथ ही लंबाई को कैसे नापा जाता है, इस ताल्लुक से भी बच्चों को रकबा और घेरा सीखने से पहले मालूम रहना चाहिए। रकबा और घेरा के तस्वुर के लिए इस्तेमाल होने वाले तदरीसी वसाइल और क्लासरूम में CRA तरीक़ा कार का इस्तेमाल। घेरा और रकबा के तस्वुर को चौथी और पांचवी जमात के बच्चों को सिखाना है तो हम रियाजी किट में चंद तदरीसी वसाइल इस्तेमाल करते हैं। वो कौन से हैं हम अब देखेंगे। सबसे पहले जियो बोर्ड और रबर बैंड। इन रबर बैंड की मदद से इन कीलों पर हम अलग अलग शक्लें बनाकर बच्चों को घेरा और रकबे का तस्वुर समझाएंगे। इसके बाद बुनियाद 10 के पीले बॉक्स, नीली सलाखें और सब्ज प्लेट, इनको इस्तेमाल करके हम घेरा के तस्वुर को बच्चों को बता सकते हैं। सबसे पहले जियो बोर्ड का इस्तेमाल करके बच्चों को कैसे रकबे का तस्वुर समझा सकते हैं ये देखेंगे। बच्चों को जियो बोर्ड और रबर बैंड देकर अलग अलग शक्लें बनाने के लिए कहें। बच्चे कौन कौन सी शक्लें बना सकते हैं ये हम देखेंगे। इस तरह की कोई भी एक शक्ल बनाकर ये कौन सी शक्ल है ये बच्चों को पूछेंगे। ये कौन सी शक्ल है? ये मुस्ततील शक्ल है। इसी तरह अब ये कौन सी शक्ल है? ये जब हम बच्चे से पूछेंगे, आया बच्चा ये कौन सी शक्ल है ये पहचानने की सलाहियत रखता है, ये हम देखेंगे। अगर बच्चा इसको मुरब्बा कहेगा तो हम समझ सकते हैं कि बच्चे को शक्लों की पहचान है और वो उनको समझ चुका है। अभी शक्ल में हम कितने कीलों पर रबर बैंड लगाई है ये हम गिनेंगे। इस कील से इस कील तक अगर एक इकाई का फासला है तो कितनी इकाइयों का फासला है? यहाँ से गिनना शुरू कर रहा हूँ। यहाँ से यहाँ तक 1 इकाई, 2 इकाइयाँ, 3 इकाइयाँ, 4 इकाइयाँ, 5 इकाइयाँ, 6, 7, 8, 9, 10, 11 और 12। तो हमें क्या मालूम हुआ? इस मुरब्बे को बनाने के लिए हमें 12 इकाइयों जितना रबर बैंड की जरूरत पड़ती है। अब हम एक और शक्ल में कितनी इकाइयां होंगी इसको गिनने की कोशिश करेंगे। ये कौन सी शक्ल है? ये मुस्ततील शक्ल है। इस मुस्ततील शक्ल को बनाने के लिए
कितनी कीलों को रबर बैंड हमने लगाया है। मैं यहाँ से गिनना शुरू करता हूँ। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12। यहाँ भी हमें 12 इकाइयाँ मिली। यहाँ हमें जो बात गौर करनी है वो ये कि पहली शक्ल मुरब्बा में इस तरह से मैंने कितनी गिनती शुरू की थी। मुस्ततील में मैंने इस तरफ से गिनती शुरू की है। बच्चे किसी भी कील से गिनना शुरू कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने कहाँ से गिनना शुरू किया था इसको याद रखना जरूरी होता है। इसलिए उनको चाहिए कि एक हाथ उस कील पर रखें जहां से उन्होंने गिनना शुरू किया था, फिर वहां से गिनते जाएं तो बेहतर रहेगा। इससे गिनती में भूल नहीं होगी। अब एक और शक्ल में हम कितने रबर बैंड हैं ये देखेंगे। ये कौन सी शक्ल है? ये मुस्ततील शक्ल है। इसमें हमने कितनी कीलों पर रबर बैंड लगाया है? यहां से गिनना शुरू कर रहा हूं। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 और 10। तो हमने यहाँ कितनी कीलों पर रबर बैंड लगाया है? 10 कीलों पर हमने रबर बैंड लगाया है। यहाँ पर 10 स्क्वायर इकाइयाँ हैं। पहले जो हमने मुरब्बा की शक्ल बनाई थी उसमें कितनी इकाइयाँ थी? 12 नाप की इकाइयाँ थी। यहाँ 10 स्क्वायर इकाइयाँ हैं। यहाँ पर 10 इकाइयाँ हैं। अब एक और शक्ल बनाकर देखेंगे। ये कौन सी शक्ल है? जैसे कि हम सब जानते हैं ये बातरतीब शक्ल नहीं है, ये बेतरतीब शक्लों में से एक है। इसको हमने कितनी कीलों पर रबर बैंड लगाया है आइए देखेंगे। मैं यहाँ से गिन रहा हूँ। इसमें हमने 12 कीलों पर रबर बैंड लगाई है। यहाँ पर भी 12 हैं। अब इससे थोड़ी बड़ी शक्ल हम बनाकर देखेंगे। इस शक्ल में हमने कितनी कीलों पर रबर बैंड लगाया है? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16। तो यहाँ हमें कितनी स्क्वायर इकाइयाँ मिली? 16 स्क्वायर इकाइयाँ मिली। यानी हमें अगर इस शक्ल को बनाना है तो हमने 16 कीलों पर रबर बैंड लगाए हैं। अब हम बच्चों को जियो बोर्ड देकर इनको अलग अलग शक्लें बनाने को कहेंगे और उनसे पूछेंगे कि उनको बनाने के लिए उन्होंने कितनी कीलें ली हैं। बच्चे अलग अलग किस्म की शक्लों का इस्तेमाल करके शक्लें बनाते हैं और इनको कितनी स्क्वायर इकाइयों से बनाया है इसका हिसाब करेंगे। और ये भी बेतरतीब शक्ल है। इसमें कितने हैं? मैं यहाँ से काउंट करता हूँ। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12। इस तरह हमें अलग अलग स्क्वायर की इकाइयाँ मिल जाती हैं। ये इस शक्ल के एतराफ़ में बनी एक लकीर होने की वजह से इसको हम एक शक्ल का घेरा कह सकते हैं। हम इसको शक्ल का घेरा कह सकते हैं। इस तरह हम बच्चों को शक्ल के घेरा का तारुफ करवा सकते हैं। अब तक हमने तमाम शक्लों की इकाइयों को समझा है। क्यों हम इसको नापने की इकाइयाँ कहते हैं? यहाँ हमको जिस बात पर गौर करना है वो ये है कि यहाँ एक कील से दूसरी कील के दरमियान फासला तमाम कीलों के दरमियान फासला बराबर है। यानी बराबर के फासले पर कीलें होने की वजह से हम नाप की एक इकाई तस्वुर करते हैं। हम इसको नापने की इकाई कहेंगे। इस तरह हम बच्चों को अलग अलग शक्लों के घेरा समझाते हैं। अब हम आगे के तस्वुर की तरफ इस तरह जा रहे हैं कि चंद तदरीसी वसाइल यहाँ दिखा रहा हूँ। इन तदरीसी वसाइल को हमने कहाँ देखा है? ये बुनियाद के 10 ब्लॉक्स हैं। 10 नीली सलाखें और 100 सब्ज तख्तियाँ। इसको हमने कहाँ इस्तेमाल किया है? इसको हमने जमा, तफरीक, ज़रब, तकसीम और इस तरह की बुनियादी सरगर्मियों को करने के लिए
کیا ہے۔ اس سے پہلے بچوں نے اس کا استعمال کر کے ان کی پہچان کر لی ہے۔ اس کو الگ الگ بنیادی سرگرمیاں انجام دینے کے لیے اس کو الگ الگ طریقے سے ہم نے استعمال کیا ہے۔ ہم نے ضرب کا عمل کرنے کے لیے اس کا استعمال کیا تھا۔ 5 ضرب 5، اس ضرب کو ہم نے کیسے کیا تھا؟ بنیاد 10 کے بلاک کو استعمال کر کے۔ 5 ضرب 5 یعنی اس میں ایک افقی خط ہوتی ہے اور 5 کی عمودی خط ہوتی ہے۔ 3 4 5۔ اب ہمارے پاس 5 کی ایک افقی خط اور 5 کی ایک عمودی خط بنا لی ہے۔ ضرب میں ہم کیا کرتے تھے؟ اس خالی جگہ کو بھرتے تھے۔ یہاں بھی وہی کریں۔ کیسے کرنا ہے؟ بھرتی کرتے جائیں گے۔ 1 2 15 16 17 18 19 24 25۔ اب یہ مربع مکمل ہو گیا ہے نا؟ اور 5 افقی خط کو نکالیں گے۔ اب کتنے بچے ہیں؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25۔ 25 جو ہمارے پاس بچے ہیں اس کو ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ رقبہ کہہ سکتے ہیں۔ یعنی 5 اکائیاں اور 5 اکائیاں والے ایک شکل کا رقبہ۔ اندر کی جگہ کو ہم جتنا پر کرتے ہیں اس کو رقبہ کہتے ہیں اور اس کو رقبہ کہتے ہیں۔ اب اسی کو ہم اس سے بڑے اعداد کے ساتھ کیسے کر سکتے ہیں یہ دیکھیں گے۔ ایک اور مثال ہم لیتے ہیں۔ 12 اکائی اور 13 اکائی کی ایک شکل ہمارے پاس ہے۔ اب ہم دوسری شکل کی اکائی کا استعمال کریں گے۔ 12 اکائی اور 13 اکائی، اگر ہم اس کو پر کرتے جائیں گے تو اس شکل کی جو اکائیاں آئیں گی اس کو ہم بنیاد 10 کی الگ الگ تدریسی وسائل استعمال کر کے پر کرتے جائیں گے۔ بنیاد 10 کی الگ الگ تدریسی وسائل استعمال کر کے پر کرتے جائیں گے تو ہمیں اس کا رقبہ ملے گا۔ کیسے پر کریں گے؟ ہمیں یہ معلوم ہے کہ 10 اور 10 کو پر کرنے کے لیے ہم 100 سے پر کر سکتے ہیں۔ 100 کی ایک سبز تختی، اسی طرح ہم اس کو 10 کی نیلی سلاخ استعمال کرتے ہوئے پر کریں گے۔ 1 10 2 10 3 10 4 10 5 10۔ اب یہاں کچھ جگہ بچی ہے، یہاں ہم پیلے بلاک استعمال کرتے ہوئے پر کریں گے۔ اب ہم 12 اکائیاں اور 13 اکائیاں رہنے والی ایک شکل کا رقبہ کیا ہے یہ ہم یہاں دیکھ رہے ہیں۔ یہ کتنا ہے ہم دیکھیں گے۔ 100 5 10 یعنی 50، 6 اکائیاں یعنی 6 مطلب 156 اسکوائر اکائیاں۔ اس رقبے کو سمجھاتے ہوئے اساتذہ کو جس بات کا دھیان رکھنا ہے وہ یہ ہے کہ بچوں کو اسکوائر اکائیاں کا تعارف کروانا ہے۔ رقبہ سمجھاتے ہوئے ہم کیوں اسکوائر اکائیاں کا استعمال کرتے ہیں؟ کیونکہ شکلوں میں 2 ناپ تول و عرض ہونے کی وجہ سے ہمیشہ شکلیں یا تو مربع یا مستطیل ہوتی ہیں۔ اسی لیے رقبے کا تعارف کرواتے ہوئے ہم اسکوائر اکائیاں کے ذریعے ہم بچوں کو تعارف کرواتے ہیں۔ اب تک ہم نے بنیاد 10 کے بلاکس کے ذریعے رقبہ کیسے معلوم کیا جائے یہ دیکھا۔ اب جیو بورڈ کا استعمال کر کے رقبہ کیسے معلوم کر سکتے ہیں یہ دیکھیں گے۔ جیو بورڈ کو استعمال کر کے بچوں نے اب تک کئی شکلیں بنائی ہیں۔ بچوں کو الگ الگ شکلوں کی پہچان بھی ہے۔
اور گھیرا کی پہچان بھی بچوں کو ہے۔ اب ہم یہاں ایک مستطیل کی شکل دیکھ سکتے ہیں۔ ہمیں مستطیل کی شکل نظر آ رہی ہے۔ اس کا گھیرا کیسے ہم نے پایا تھا ہمیں یاد ہے۔ یہاں کتنی کیلوں پر ربر بینڈ لگا ہے، اس کو ہم نے گھیرا کہا ہے۔ رقبہ کیا ہے، یہ ہم نے بنیاد 10 کے بلاکس کو استعمال کر کے ابھی ہم نے دیکھا تھا۔ اس شکل کے اندر کی جگہ، یعنی اس کے اندر ہم کتنا پر کر سکتے ہیں، اس کو رقبہ کہتے ہیں۔ یہ ہم نے سمجھ لیا۔ یہاں ہم کتنی اکائیاں میں بھر سکتے ہیں، یہاں فاصلہ برابر ہونے کی وجہ سے، ایک کیل سے دوسری کیل کے درمیان کا فاصلہ برابر ہونے کی وجہ سے، اگر ہم اس کو ایک اسکوائر اکائی کہیں گے تو اس شکل میں ایک اسکوائر اکائی 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 اسکوائر اکائیاں ملیں گی۔ یعنی ایک شکل کے اندر کی جگہ کو ہم اسکوائر میں ناپیں گے تو ہم شکل کا رقبہ معلوم کر سکتے ہیں، اور یہ بہت ہی آسان ہے۔ شکل کا گھیرا کیا ہوتا ہے اور رقبہ کیا ہے، یہ ہمیں معلوم ہوا ہے۔ گھیرے کو کیسے معلوم کرنا ہے، یہ ہم نے سیکھا ہے۔ اب اس کو اور آسان طریقے سے ہم کیسے معلوم کر سکتے ہیں؟ گھیرا کیا ہے؟ چاروں کونوں کے فاصلوں کو ہم گھیرا کہتے ہیں۔ اب اس کی لمبائی کیا ہے؟ 1 اکائی، 2 اکائی، 3 اکائی، 4 اکائی۔ ہمارے پاس 4 اکائیاں ہیں، یعنی یہ 4 اکائیاں لمبائی، اور 1 اکائی، 2 اکائی، 3 اکائی، یعنی یہ 4 اکائیاں لمبائی اور 1 اکائی، 2 اکائی، 3 اکائی، 3 اکائیاں چوڑائی والی یہ شکل ہے۔ جیسا کہ ہمیں معلوم ہے، یہ 4 اکائیاں اور 3 اکائیاں، ان 4 اکائیاں کے برابر کا فاصلہ ہونے کی وجہ سے یہ بھی 4 اکائیاں ہیں، یہاں بھی 3 اکائیاں ہیں۔ ان تمام کو اگر ہم جمع کریں گے تو ہمیں کتنی اکائیاں ملیں گی؟ 14 اکائیاں مل رہی ہیں۔ اب ہم اسے آسانی سے کیسے قاعدہ فارمولا کیسے بول سکتے ہیں؟ 2 لمبائی اور 2 چوڑائی کو اگر ہم جمع کریں گے تو وہ اس کی شکل کی مستطیل شکل کے گھیرا معلوم کرنے کا آسان ذریعہ ہے۔ اسی طرح اگر شکل مربع ہے تو چاروں کونوں کا فاصلہ برابر کا ہوتا ہے، یہ ہمیں معلوم ہے۔ یہاں کتنے ہیں اگر ہم دیکھیں گے تو 1 اکائی، 2 اکائی، 3 اکائی، ایک کونے میں 3 ناپ کی اکائیاں ہیں، تو تینوں کونوں میں 3 ناپ کی اکائیاں ہوتے ہیں۔ اب ہم اس کو گھیرا آسانی سے کیسے سمجھ سکتے ہیں؟ اس کو ہم 4 ضرب لمبائی کریں گے تو ہمیں مربع کا گھیرا حاصل کرنا آسان ہوتا ہے۔ ایک شکل کا گھیرا اگر ہمیں ناپنا ہے تو ہر کیل کے درمیان کی دوری اگر ہم گنتے جائیں گے تو اس میں کافی وقت لگتا ہے، اسی لیے ہم اس کے لیے اگر ایک قاعدہ فارمولا کا استعمال کریں گے تو ہمیں وقت کی بچت ہوگی۔ کیسے ہم قاعدے کا استعمال کر سکتے ہیں؟ شکل کی لمبائی اور چوڑائی کو بنیاد بنا کر، یعنی شکل کی لمبائی اور چوڑائی کو ہم بیس کی طرح رکھ کر اس کا گھیرا ہم کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ دونوں لمبائی برابر ہیں اور دونوں چوڑائی برابر ہیں، اس لیے اگر ہم دونوں کو جمع کرتے ہیں تو لمبائی کو ہم لینتھ کہتے ہیں اور چوڑائی کو بریڈتھ کہتے ہیں۔ لمبائی کو اگر ہم لام کہیں گے تو چوڑائی کو چیم کہیں گے۔ 2 لام اور 2 چیم کو اگر ہم جمع کریں گے تو اس شکل کا گھیرا ہم معلوم کر سکتے ہیں۔ اسی طرح مربع شکل ہے تو ہم اس کا گھیرا کیسے معلوم کر سکتے ہیں؟ ہم جانتے ہیں کہ مربع کے چاروں کونے برابر ہوتے ہیں، اس لیے اگر ہم ایک کونے کی لمبائی معلوم کر لیں گے تو تمام کونوں کی لمبائی ہمیں معلوم ہو جائے گی۔ ان سب کو اگر ہم جمع کریں گے تو ہمیں مربع کا گھیرا مل جائے گا، یعنی ایک کونے کی لمبائی جو اسی طرح ہے، ہمیں چاروں کونوں کی لمبائی کو جمع کرنا ہے، یعنی 4 ضرب لمبائی، 4 لام مطلب
4 لام کا قاعدہ اگر ہم کریں گے تو ہمیں مربع کا گھیرا مل جائے گا۔ اسی طرح ہم مربع کا رقبہ کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ مربع کا رقبہ یعنی اندر کی جگہ، اندر پر کی جانے والی جگہ کو ہم رقبہ کہتے ہیں۔ یہ ہم نے پہلے جان لیا تھا۔ رقبے کو کیسے معلوم کرتے ہیں؟ لمبائی اور چوڑائی کو ضرب کرنے کے ذریعے حاصل کریں گے۔ الگ الگ اکائیوں کی شکلیں ہوں، الگ الگ شکلوں میں ہم اگر لمبائی اور چوڑائی کو ضرب دیں گے تو ہمیں ایک شکل کا رقبہ ملتا ہے۔ مربع یا مستطیل کا رقبہ کا قاعدہ لمبائی ضرب چوڑائی۔ مستقل کا رقبہ ہمیں دیکھنا ہے تو مستقل کا رقبہ ہم لمبائی اور چوڑائی کو ضرب کر کے مستقل کا رقبہ حاصل کر سکتے ہیں۔ یعنی اگر ہم اس کو الف سمجھیں گے اور اس کو با سمجھیں گے تو الف ضرب با یا با ضرب الف اگر کریں گے تو ہمیں مستقل کا رقبہ ملے گا۔ ہم نے تصوراتی شکل میں گھیرا اور رقبہ کیسے معلوم کیا جائے ہم نے یہ دیکھا۔ اب نمائندگی کا مرحلہ یعنی خانے دار نوٹ بک استعمال کر کے ایک شکل کا گھیرا اور رقبہ کیسے معلوم کر سکتے ہیں یہ ہم یہاں دیکھیں گے۔ سب سے پہلے میں ایک مربع بنا رہا ہوں۔ ہم یہاں ایک مربع دیکھ سکتے ہیں۔ اس مربع کا گھیرا کیا ہے؟ اگر ہمیں یہ دیکھنا ہو تو کتنی اکائیاں ہیں یہ دیکھنا ہوگا۔ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16۔ اس مربع میں ہمیں 16 اکائیاں ملی ہیں۔ اسی طرح ہم الگ الگ شکلوں کے گھیرے ہم جانیں گے۔ یہاں میرے پاس ایک شکل ہے، اس کا گھیرا کتنا ہے ہم دیکھیں گے۔ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24۔ یعنی ہمیں یہ معلوم ہوا کہ اس شکل کی گھیرا اکائیاں 24 ہیں۔ اب ہم اس مربع کو ایک کونے کی لمبائی میں ہمیں معلوم کریں گے، یعنی 4 کونے 4 اکائیاں ہیں۔ اسی جواب کو ہم نے جو قاعدہ فارمولا سیکھا ہے، اس قاعدے کو اگر استعمال کریں گے تو کیا ہمیں مل سکتا ہے یہ دیکھیں گے۔ ایک کونا 4 لمبائی ہے، 4 اکائی اتنا لمبا ہے۔ قاعدہ ہم نے سیکھا تھا 4 ضرب لمبا، اسی لیے 4 کو 4 سے ضرب دیں گے، 4 لمبا 4 اکائیاں، تو ہمیں کتنا ملے گا؟ 16۔ ہمیں 16 ملا ہے۔ جو ہم نے گنا تھا وہی ہم کو قاعدہ استعمال کر کے حاصل ہوا ہے۔ اسی طرح اگر ہم دوسرا دیکھتے ہیں، یہاں ہم 2 الگ الگ قسم کی شکلیں دیکھ سکتے ہیں۔ ان دونوں الگ الگ شکلوں کا گھیرا کیا ہے یہ ہم دیکھیں گے۔ 1 2 3 4 5 6 7 8
9, 10। इस शक्ल का घेरा कितना है ये देखेंगे। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। हमने यहाँ क्या देखा? दो शक्लों का घेरा देखा। दोनों शक्लों का घेरा हमें कितना मिला? 10 मिला है। अब दोनों शक्लों का रकबा कितना है ये देखेंगे। यहाँ कितने मुरब्बा हैं? 1 मुरब्बा, 2 मुरब्बा, 3, 4, 5, 6 मुरब्बा। यानी इस शक्ल का कुल रकबा क्या है? 6 स्क्वायर इकाइयाँ। इस शक्ल में कितना स्क्वायर इकाइयाँ हैं? 1, 2, 3, 4, 5। इस शक्ल में सिर्फ 5 स्क्वायर इकाइयाँ का रकबा है। यानी हम यहाँ क्या देख सकते हैं? दोनों शक्लों का घेरा एक ही है, लेकिन दोनों शक्लों का रकबा अलग अलग है। यहाँ शक्लों का घेरा एक ही हो सकता है, लेकिन रकबा अलग अलग हो सकता है। इसी तरह एक और शक्ल हम देखेंगे, एक और मिसाल। दो अलग अलग शक्लें हैं, इनका घेरा कितना है और रकबा कितना है ये हम हिसाब करके देखेंगे। सबसे पहले घेरा का हिसाब करेंगे। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12। इस शक्ल का घेरा कितना है? 12। अब हम इस शक्ल का घेरे का हिसाब करेंगे। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। इस शक्ल में कितनी इकाइयाँ हैं? 10 इकाइयाँ हैं। अब हम दोनों शक्लों का रकबा का हिसाब करेंगे। 1 मुरब्बा, 2, 3, 4, 5, 6। यहाँ कितने हैं? 1, 2, 3, 4, 5, 6। तो हमें क्या चीज़ यहाँ गौर करना है? दोनों शक्लों का रकबा एक ही है, जो कि 6 स्क्वायर इकाइयाँ, लेकिन दोनों शक्लों का घेरा अलग अलग है। यानी जब हम बच्चों को घेरा और रकबा का तस्वुर देते हैं, तो असातिज़ा को ज़हन में ये बात होनी चाहिए कि घेरा और रकबा एक दूसरे से ताल्लुक़ होने के बावजूद घेरा अलग होने पर रकबा भी एक ही हो सकता है, या रकबा अलग होने पर घेरा भी एक ही हो सकता है। ये हम बच्चों को तस्वुर समझाते हुए बताना ज़रूरी होता है। अब हमने यहाँ क्या देखा? हमने यहाँ कायदा का इस्तेमाल करके हमने घेरा को मालूम किया। यहाँ गौर करने वाली बात यह है, बातरतीब शक्लें जो भी हैं, चाहे वो मुरब्बा हो, मुस्ततिल हो, इस तरह की शक्लों के लिए हम कायदा इस्तेमाल कर सकते हैं, न कि बेतरतीब शक्लों के लिए। इस तरह की शक्लों के लिए हम कायदे का इस्तेमाल करके घेरा मालूम नहीं कर सकते, या फिर रकबे को भी कायदा इस्तेमाल करके मालूम करना मुश्किल होता है। घेरा और रकबे के तस्वुर को फैलाने के लिए टैंग्राम और तदरीसी वसीले का इस्तेमाल। अब हम टैंग्राम को इस्तेमाल करते हुए घेरा और रकबे का तस्वुर बच्चों को कैसे समझा सकते हैं ये देखेंगे। हमने 7 हिस्सों को जोड़कर एक मुरब्बा बनाया है, यानी इसका घेरा कभी भी इस शक्ल का घेरा इस मुरब्बे के घेरे के बराबर ही रहता है। इसको इस्तेमाल करके बच्चे अलग अलग शक्लें बनाते हैं। इनके तस्वुर को इन्हें जो बेहतर लगता है वो इस तरह की अलग अलग शक्लें नया टैंग्राम इस्तेमाल करके बनाते हैं। अब हमने मुरब्बे की एक और शक्ल बनाई है। इसमें हम बच्चों को ये बता सकते हैं कि इसी तरह के अलग अलग शक्लें इनकी समझ के मुताबिक
بنایا ہوگا اور ان کا گھیرا الگ الگ آ سکتا ہے، لیکن ان کا رقبہ ہمیشہ ایک ہی رہے گا۔ کیونکہ انہی 7 ٹکڑوں سے ایک مربع بنایا تھا، اس مربع کا گھیرا جتنا تھا وہی تمام شکلوں کا گھیرا ہوگا۔ اب روزمرہ کی زندگی میں گھیرا اور رقبہ کیوں استعمال کرتے ہیں یہ دیکھیں گے۔ مثال کے طور پر میرے والد کے پاس ایک مستطیل شکل کی زمین ہے۔ اس کی چوڑائی 40 میٹر ہے اور لمبائی 30 میٹر۔ اس مستطیل شکل کی زمین کے لیے میرے والد کانٹے دار باڑ لگانا چاہتے ہیں، یعنی کانٹے دار وائر کے 4 گھیروں کی باڑ لگانا ہے۔ اب اگر باڑ لگانا ہے تو ہمیں اس زمین کے گھیرا چاہیے یا رقبہ؟ جی ہاں، اگر گھیرا معلوم ہو تو ہم اس زمین کے اطراف باڑ لگا سکتے ہیں۔ کرنے کے لیے قاعدہ معلوم ہے۔ کیا ہے قاعدہ؟ 2 چیم جمع 2 لام، 2 ضرب لمبائی اور 2 ضرب چوڑائی۔ یہ قاعدہ ہم نے پہلے ہی سمجھ لیا ہے۔ یہاں لمبائی کتنی ہے؟ 40 میٹر۔ چوڑائی کتنی ہے؟ 30 میٹر۔ دونوں کو ملا کر 2 سے ضرب دیں گے، کتنا جواب آئے گا؟ تو ہمیں 140 میٹر ملا ہے۔ یہ 140 میٹر کیا ہے؟ اس زمین کا گھیرا ہے۔ زمین کا گھیرا 140 میٹر ہے، یہ ہمیں معلوم ہوا ہے۔ ایک لائن میں بارڈر لگانے کے لیے مجھے 140 میٹر باڑ کی ضرورت ہے۔ چاروں گھیروں میں باڑ لگانے کے لیے کتنی میٹر چاہیے؟ 140 میٹر ایک گھیرا چاہیے، تو 4 گھیروں کے لیے یعنی اسے 4 سے ضرب دوں گا تو 560 میٹر۔ مجھے اس زمین کو چاروں طرف سے باڑ لگانے کے لیے 560 میٹر باڑ کی ضرورت ہے۔ اس طرح ہم گھیرا یہاں دیکھ سکتے ہیں۔ اب ایک اور مثال ہم دیکھیں گے۔ میں اپنے کمرے کے ایک دیوار کو رنگنا چاہتا ہوں۔ رنگ کے ڈبے پر ہے کہ 100 ملی لیٹر سے 1 مربع میٹر تک رنگ لگایا جا سکتا ہے۔ میری اس دیوار کی ایک کھڑکی ہے، مجھے اس دیوار کو رنگ لگانا ہے۔ اس دیوار کو رنگ لگانے کے لیے مجھے رنگ خریدنا ہے۔ اگر رنگ خریدنا ہے تو مجھے کیا معلوم رہنا چاہیے؟ اس دیوار کا گھیرا معلوم کرنا ہے یا پھر اس دیوار کا رقبہ معلوم کرنا ہوگا۔ دیوار کا رقبہ اگر ہمیں معلوم کر لیں گے تو ہمیں کتنا رنگ چاہیے یہ معلوم ہوگا۔ رقبہ کو معلوم کرنے کا قاعدہ کیا ہے؟ لمبائی ضرب چوڑائی۔ تو پھر اس دیوار کی لمبائی کیا ہے؟ میں نے جب دیوار کو ناپا تو دیوار کی لمبائی 5 میٹر آئی۔ اس دیوار کی چوڑائی 4 میٹر ہے، تو دیوار کا کل گھیرا کتنا ہوا؟ 5 ضرب 4 یعنی 20 مربع میٹر۔ ٹھیک ہے۔ اب درمیان میں ایک کھڑکی ہونے کی وجہ سے کھڑکی کو رنگ نہیں لگاتا ہے، اس لیے اگر میں کھڑکی کی لمبائی اگر ناپوں تو کھڑکی کا گھیرا کتنا ہے معلوم ہوگا۔ اس کو میں اس سے تفریق کر دوں گا۔
तो मुझे रंग कितना चाहिए ये मालूम होगा। अब मैं खिड़की का नाप ले रहा हूँ। खिड़की की लंबाई कितनी है? 1 मीटर मिला। इसी तरह खिड़की की चौड़ाई भी 1 मीटर है। अब हम खिड़की का रकबा नापेंगे। रकबे का कायदा हमको मालूम है। 1 × 1 करेंगे तो 1 मुरब्बा मीटर होगा। तो खिड़की का कुल रकबा कितना? 1 मुरब्बा मीटर। कुल दीवार के रकबे में अगर खिड़की के रकबे को तफरीक कर दूंगा तो मुझे कितना रंग चाहिए ये मालूम होगा। तो मैं 20 मुरब्बा मीटर में से 1 मुरब्बा मीटर तफरीक कर दूंगा तो कितना बचेगा? 19 मुरब्बा मीटर। तो दीवार का कुल रकबा कितना? मुझे कितने रकबे में रंग लगाना है? 19 मुरब्बा मीटर रंग चाहिए। तो मुझे कितने रकबे पर रंग लगाना है? 19 मुरब्बा मीटर। इतनी जगह पर रंग लगाना है। हमें क्या मालूम है? 100 मिलीलीटर के लिए 1 मुरब्बा मीटर के जितना हम रंग ला सकते हैं। तो हमें कितना मुरब्बा है? 19 मुरब्बा मीटर की वजह से हमें कितना मिलीलीटर रंग खरीदना पड़ेगा? 19 मुरब्बा मीटर के लिए जब हम 100 से ज़रब देंगे तो 1900 मिलीलीटर जितना रंग चाहिए। हमें ये मालूम हुआ हमें इस दीवार को रंगने के लिए 1900 मिलीलीटर उतना रंग की ज़रूरत पड़ेगी। तो हम इसको 1 लीटर में तब्दील करेंगे तो कितना होगा? 1900 मिलीलीटर यानी 1.9 लीटर। तो हमें इस दीवार को रंग लगाने के लिए 1.9 लीटर रंग की ज़रूरत है। हम यहाँ देख सकते हैं अगर हम इसमें 1 मीटर ज़रब करके हमें 100 मिलीलीटर रंग की ज़रूरत है। इस तरह दीवार में 20 मीटर के मुरब्बा का रकबा है। इसमें अगर 1 मीटर ज़रब 1 मीटर खिड़की की वजह से तफरीक करूँगा तो मुझे 19 मुरब्बा मीटर इतनी जगह की दीवार में बची है। उसको रंग भरने के लिए 1900 मिलीलीटर यानी 1 लीटर 900 मिलीलीटर उतना रंग इस्तेमाल करूँगा। हमें जो बात यहाँ गौर करनी है वो ये है कि घेरा और रकबा जब हम बच्चों को सिखाते हैं, लंबाई को नापने के मुख्तलिफ इकाइयाँ हम बच्चों को मुतारिफ करवा सकते हैं। मीटर, सेंटीमीटर, किलोमीटर, इंच, इनमें हम घेरा या रकबा मालूम कर सकते हैं। घेरा और रकबा का तस्वुर बच्चों को सिखाते हुए चंद गलतफहमियां बच्चों और असातिज़ा में पैदा होती हैं। बच्चों में पैदा होने वाली गलतफहमियां आमतौर पर कुछ इस तरह होते हैं। बच्चे रकबा मालूम करते वक्त लंबाई और चौड़ाई को ज़रब करना होता है और घेरा मालूम करने के लिए दोनों को जमा करना होता है। इसके बजाय बच्चे घेरा को ज़रब करके रकबा को जमा करते हैं। इस तरह बच्चे इसकी जगह उसकी जगह यह कर देते हैं। यह अक्सर हम देखते हैं। दूसरा, बच्चे रकबा लिखते वक्त हिसाब ठीक करते हैं लेकिन आखिर में जवाब लिखते वक्त मुरब्बा इकाइयाँ लिखने में गलती करते हैं। इसके बजाय सिर्फ इकाइयाँ लिख देते हैं। ये गलत है। रकबा लिखते हुए हमेशा मुरब्बा इकाइयाँ लिखना सही होता है। इन गलतियों को बच्चों से निकालने के लिए नुमाइंदगी के मरहले में खानादार नोटबुक का इस्तेमाल करके बच्चों को हिसाबात करने का मौका फराहम करेंगे तो बच्चे इनकी मशक करके इन गलतियों को कम करेंगे। रकबा और घेरा का तस्वुर बच्चों की ज़िंदगी में अहम होता है क्योंकि आगे कई मौक़ों पर ये घेरा और रकबे का इस्तेमाल करते हैं। इस वजह से बच्चों में इस तस्वुर को मजबूती से बिठाना बहुत ज़रूरी होता है।
اس ہنر کے متعلق تصور ہونے کی وجہ سے، اور بچے اسی کو بنیاد بنا کر بہت سارے کورسز کا انتخاب کر سکتے ہیں۔ اسی لیے اس تصور کو بچوں میں مضبوطی سے بٹھانا ضروری ہے۔ اساتذہ اس بات کو ذہن میں رکھ کر اس تصور کو بچوں کو سمجھائیں۔